जय हिंद दोस्तों, पाक का सच 2910 चैनल में आपका स्वागत है। भारत ने डिजिटल स्ट्राइक के बाद अब पाकिस्तान पर इकोनॉमिकल फाइनेंशियल स्ट्राइक भी कर दी है, जिसे देख पाकिस्तान की चीखें निकली है। देखिए, हिटिंग हार्ड, इंडिया के एक के बाद एक स्टेप पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाक साबित हो रहा है। इंडिया का एक और बड़ा स्टेप सामने आया है। इंडिया ने एक्शन ये लिया है कि पाकिस्तान से सारी इंपोर्ट्स बैन कर दी गई हैं। भारत की सरकार ने इस वो पाकिस्तान पे वो जैसा कहते हैं ना फाइनेंशियल स्ट्राइक्स मारने जा रहे हैं कि पाकिस्तान को दोबारा फाइनेंशियल मामलात में दुनिया में रगेदा जाए, और साथ में वो चाहते हैं कि पाकिस्तान को जो IMF का प्रोग्राम है वो ना लेने दिया जाए। लेकिन अब ये जो ट्रेड बंद की गई, ये वाली के इंपोर्ट्स भी बंद की गई, और फिर ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को कहा जा रहा है, तो उससे इम्पैक्ट की अगर हम बात करें तो बहुत बड़े बड़े इम्पैक्ट पाकिस्तान की इकोनॉमी पर पड़ेंगे। लेकिन अगर भारत हमारा कह लीजिए FATF तो बाद में आएगा, अगर भारत ने हमारे पैसे रुकवा दिए, वो के पानी से भी ज्यादा खतरनाक चीज है। के बाद एक देखिए, भारत बड़ा एक्शन ले रहा है और पाकिस्तान से सभी डाक सेवाएं बंद कर दी गई हैं। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इंपोर्ट और ट्रांजिट ऑफ ऑल गुड्स जो कि पाकिस्तान से एक्सपोर्टेड फ्रॉम पाकिस्तान, वो सब इंपोर्ट्स भारत ने उस पर पाबंदी लगा दी है, बैन कर दिया उसको। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं पहले ही कोई नहीं थे, मजीद ख़त्म हो गए। भारत ने अब इकोनॉमिकल और फाइनेंशियल स्ट्राइक और पाकिस्तान पे कर दी है, जिससे पाकिस्तान की चीखें निकल रही हैं। भारत ने अब पाकिस्तान से आने वाला जो भी इंपोर्ट करते थे भारत पहले पाकिस्तान से, उनको बैन कर दिया डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। चाहे वो किसी दूसरे देश से भी, हम किसी से नहीं खरीदेंगे पाकिस्तान का सामान। तो अब भारत पाकिस्तान को इकोनॉमिकली लॉस भी पहुंचा रहा है। अब तो भारत अब IMF और FATF में पाकिस्तान को घेरेगा। अब IMF को मना करेगा कि पाकिस्तान को लोन नहीं देना, और FATF में पाकिस्तान को अब भारत ग्रे लिस्ट में डालेगा, जिससे देख पाकिस्तान रो रहा है। तो भारत एक तरफ हमला करने की तैयारी कर रहा है और एक तरफ हमें फाइनेंशियल लॉस भी पहुंचा रहा है। एक तरफ पानी भी बंद कर दिया, डिजिटल स्ट्राइक भी कर दिया, अब ये इकोनॉमिकल भी स्ट्राइक भारत ने कर दी है, जिससे देख पाकिस्तान चीखें निकल रही है। देखिए वीडियो कि भारत की तरफ से पाकिस्तान की तमाम इंपोर्ट्स पर बैन लगा दिया गया है। पाकिस्तान की वो इंपोर्ट्स जो डायरेक्ट भारत और पाकिस्तान के बीच थी, पाकिस्तान से वो इंपोर्ट्स जो थर्ड कंट्री या वाया एन अदर कंट्री की जाती थी, उन पर भी बैन लगा दिया गया है। यानी आप ये कह सकते हैं कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इंपोर्ट और ट्रांजिट ऑफ ऑल गुड्स जो कि पाकिस्तान से एक्सपोर्टेड फ्रॉम पाकिस्तान, वो सब इंपोर्ट्स भारत ने उस पर पाबंदी लगा दी है, बैन कर दिया उसको। ये इंपोर्ट्स फ्रूट्स, ऑयल, सीड्स, इस तरह की इंपोर्ट्स जो थी वो की जाती थी, और इंडिया के लिए तो ये कोई बड़ी इतनी अमाउंट नहीं थी, लेकिन पाकिस्तान के लिए मिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है वो बड़ी अमाउंट थी। अब ये जो है ये बैन कर दिया गया, और इससे भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचेगा। देखिए, इससे पहले जो ये खबर आई, जो मैंने इससे पहले वाले अपने शो में आपको ये बताया था कि जो हालात हैं, जबकि जो इंडिया की तरफ से स्टेप्स लिए गए हैं, उसमें जो ये कहा है उसने कि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से दुनिया के, वो पाकिस्तान के लोन्स को रिव्यू करें, जिसके अंदर वर्ल्ड बैंक भी है, जिसके अंदर IMF है और एशियन डेवलपमेंट बैंक, जितने भी ऐसी एजेंसीज हैं। तो देखिए, उससे भी बड़ा इम्पैक्ट आएगा। ये जो इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट्स तो पहले ही, तिजारत तो ट्रेड तो पहले ही बंद है, लेकिन अब ये जो ट्रेड बंद की गई, ये वाली के इंपोर्ट्स भी बंद की गई, और फिर ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को कहा जा रहा है, तो उससे इम्पैक्ट की अगर हम बात करें तो बहुत बड़े बड़े इम्पैक्ट पाकिस्तान की इकोनॉमी पर पड़ेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि जब आपको IMF का पैसे में डिले हो जाए, अगर बंद ना भी हो, अगर देर भी हो जाए, तो आपके सर पर जो कर्जे होते हैं, जो आपने पेमेंट्स करनी होती हैं, जो डेट्स आपने पे करने होते हैं, जो तनख्वाहें होती हैं, जो सर्विसेज का महकमा है, उसके अंदर आपकी हर तरह आपकी इकोनॉमी डाउन चली जाती है। अगर IMF के कर्जे में थोड़ी सी देर भी हो जाए, तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये सब स्टेप्स जो भारत ले रहा है, ये कितने पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए ख़तरनाक है। अच्छा, जहां ये सब के एक तरफ भारत ने बैन लगा दिया, धक्का लगा दिया है किस पे, इंपोर्ट्स पे, ख़त्म, वहीं एक और बड़ा कदम उठाया गया, और वो क्या है, सैकड़ों, दर्जनों नहीं, सैकड़ों मीडिया अकाउंट्स, जिसमें YouTube अकाउंट्स हैं,
جس میں انسٹاگرام اکاؤنٹس ہیں, جس میں فیس بک اکاؤنٹس ہیں, جس میں ایکس ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں. ان سب پہ بین جو لگایا گیا ہے اب ان کی تعداد سینکڑوں میں پہنچ چکی ہے. میں دیکھ رہی تھی کہ کہہ رہے تھے کہ 200 کے قریب تو نام سامنے آ رہے تھے کہ جن کو بین کیا گیا ہے پاکستان کے چینلز کو. اس میں پاکستان کے انفارمیشن منسٹر مسٹر عطا تارڑ کا اکاؤنٹ بھی بین کر دیا گیا. پہلے تو پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف کا اکاؤنٹ بین کیا گیا تھا, اور اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جو عطا تارڑ ہیں جنہوں نے وہ والی خبر دی تھی رات کو 2 بجے, آپ کو پتہ ہے 2 دن پہلے وہ اچانک ٹی وی پر نمودار ہوئے تھے مڈ نائٹ 2 بجے کے بعد, اور سب اٹھ بیٹھے تھے کہ کیا ہو گیا, اس کا مطلب ہے کہ انڈیا نے حملہ کر دیا یا بھارت حملہ کرنے لگا, یہ بتانے کے لیے آئے. تو پریس کانفرنس انہوں نے رات کو 2 بجے کی تھی. اس پریس کانفرنس کی طرف میں آتی ہوں کہ اس سے کیا ہوا. لیکن ان کا اپنا اکاؤنٹ جناب عطا تارڑ صاحب کے اکاؤنٹ کو بھی بھارت نے بین کر دیا ہے اور بلاک کر دیا ہے انڈیا کے اندر. اب ان کا اکاؤنٹ بھی نہیں دیکھا جا سکے گا. تو ساتھ ہی بابر زمان جو کہ کرکٹر ہیں, بابر زمان, ان کا اکاؤنٹ بھی بین کر دیا گیا. تو انہوں نے کہا کوئی رشتہ ناتا کچھ نہیں رکھنا, سب کے اکاؤنٹ پر ڈکا لگا دو, سب کے اکاؤنٹ بند کر دو. یہ اکاؤنٹس جو ہیں وہ سارے بند کرتے چلے جا رہے ہیں. یعنی کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی ہم بات کریں, ہم بینک اکاؤنٹ کی نہیں بات کریں. ہاں بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے بینک اکاؤنٹ پر جو ہے وہ کون کون سے اثرات پڑ سکتے ہیں جو انہوں نے کیے ہیں. لیکن اب میرا سوال یہ ہے کہ عطا تارڑ صاحب جو آئے تھے 2 دن پہلے مڈ نائٹ کو 2 بجے کے بعد, انہوں نے خبر دی تھی اور کہا تھا کہ کریڈیبل انٹیلیجنس کے تھرو یہ خبر پہنچی ہے, اور وہ کریڈیبل انٹیلیجنس یہ تھی کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹے میں بھارت حملہ کرے گا پاکستان پر. تپائن وہ کریڈیبل انٹیلیجنس کہاں گئی سر؟ 24 گھنٹے گزر گئے, 36 گھنٹے گزر گئے, 48 گھنٹے گزر گئے, اب تو 48 گھنٹوں سے بھی زیادہ گزر چکے ہیں, 60 گھنٹے گزر چکے ہیں. اب تو وہ حملہ نہیں ہوا سر, وہ حملہ انڈیا نے نہیں کیا. جبکہ دیکھیں اگر کہتے نا ویسی آ کے, یعنی دن کو کوئی پریس کانفرنس ہو رہی ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ بھئی ہاں بھارت حملہ کر سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے, اس وقت کر سکتا ہے, اس وقت کر سکتا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے آ کر یہ کہا تھا کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹے میں انڈیا حملہ کر سکتا ہے. تو وہ جو 24 سے 36 گھنٹے میں حملہ ہونا تھا وہ کیوں نہیں ہوا, اور یہ کیسی آپ کی وہ تھی انٹیلیجنس رپورٹ؟ اس کا مطلب تو بھارت کی ڈیجیٹل سٹرائک کے بعد اکنامیکل سٹرائک پاکستان پہ, سے پاکستان کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ تو اب بھارت IMF کو بھی کہے گا کہ بھارت پاکستان کو لون نہ دے, اور FATF میں بھی پاکستان کو ہم بھارت گرے لسٹ میں ڈلوائے گا, جس سے پاکستان کی چیخیں نکل رہی ہیں کہ بھارت ہمیں اکنامیکل لاس بھی پہنچا رہا ہے. ایک طرف پانی چھوڑ رہا ہے, پھر اکٹھا پانی چھوڑ رہا ہے جس سے باڑھ آ جاتی ہے, تو پاکستان کو لاس پہ لاس ہو رہا ہے. اور پاکستان ابھی تو LOC پہ بھی بھارت نے سینا ٹائٹ کر رکھی ہے, الرٹ کر رکھی ہے, جسے دیکھ پاکستان کی چیخیں نکل رہی کہ بھارت کبھی بھی حملہ کر سکتا ہے. تو ایک طرف فائنینشیل لاس, ایک طرف سینا کا اگر جب بھارت آکرمن کرے گا اس سے لاس ہوگا. تو پاکستان چاروں طرف سے گر چکا ہے اور پاکستان کی چیخیں نکل رہی ہیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت دھنیہ واد. پاک کا سچ 2910 چینل کو اسی طرح پیارا بنائے رکھے. بہت بہت دھنیہ واد.